प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसी वीडियो जो शायद आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगी। जी हाँ प्यारे दोस्तों, हाल ही में एक ऐसी फिल्म रिलीज हुई है जिसमें दज्जाल के बारे में बताया गया है और दज्जाल का पूरा प्लान बताया गया है और किस तरह दोस्तों यहूदी लोग दज्जाल के आने की तैयारियां कर रहे हैं और क्या दज्जाल के खुरूज का वक्त करीब है। ये तमाम बातें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और आपको उस मूवी के बारे में बताएंगे तो आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई लोग दज्जाल को मानते भी हैं आज के दौर में और दज्जाल का इंतजार भी कर रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों, आपसे मुद्दिबाना गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सब और हम सब जानते हैं कि जो ये दौर चल रहा है ये सोशल मीडिया का दौर है। आप भी जिस चीज पर हमारी वीडियो देख रहे हैं यानी यूट्यूब पर, यह भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सोशल मीडिया से कुछ लोग अच्छी बातें भी सीख रहे हैं तो कुछ लोग बुराई की तरफ भी जा रहे हैं। इसी प्लेटफॉर्म को यूज करते हुए कुछ लोग अच्छाई फैलाते हैं तो कुछ लोग शैतानी काम भी करते हैं और अभी का दौर तो वो दौर चल रहा है जब लोग शैतान को प्रमोट करते हुए भी नजर आ रहे हैं। और दोस्तों, ऐसे ही मकसदों के लिए और इसी शैतान को प्रमोट करने के लिए ऐसी फिल्में बनाई जा रही हैं जिससे हमारी आने वाली नई जनरेशन का ब्रेन वॉश हो सके। और यही फिल्म्स, यही मूवीज, यही वेब सीरीज आज के दौर में हमारी न्यू जनरेशन को, चाहे वो मुसलमान ही क्यों ना हो, शैतान के रास्ते पर चलने का जरिया बना रही है। आज भी दोस्तों हम आपको ऐसी मूवी के बारे में बताएंगे कि जिसमें खुदा के तसव्वुर को झुटलाया गया, लेकिन वो मूवी इन सब चीजों के बावजूद भी इस नए दौर में जब सबको पता है उसके बाद भी सुपर हिट गई। और आपको हम बताएंगे कि इस कहानी में ऐसा क्या था कि इसे दज्जाल से भी जोड़ा जा रहा है, किस तरह से ये मूवी शैतानी एजेंडे को फैला रही है। जब आपको पता चलेगा तो आप भी थोड़ी देर के लिए चौंक जाएंगे और सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग जब बॉलीवुड या हॉलीवुड मूवी देखते हैं तो अपने आप को बहुत अच्छा समझते हैं कि वो बहुत अच्छी चीज देख रहे हैं और वो सोचते हैं कि हम तो सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए ही मूवीज देख रहे हैं। लेकिन एक समझदार इंसान जो होता है वो इस चीज पर गौर व फिक्र करता है कि उसके आसपास हो क्या रहा है, दुनिया में कौन कौन से एजेंडों के ऊपर काम किया जा रहा है। और एक मुसलमान, एक नेक राह पर चलने वाला कोई भी इंसान हो, वो खुद को एजेंडों से बचाने की, इन साजिशों से बचाने की भरपूर कोशिश भी करता है। दोस्तों, अगर आपने गौर किया हो तो साल 2021 में रिलीज होने वाली मूवी इंटरनल्स ने खुदा को एक मनफी किरदार के तौर पर दिखाया है। और दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि इस मूवी की शुरुआत होती है मस्जिद अक्सा की तबाही और जमीन से, हैकल सुलेमानी के ज़हूर के मनाजिर के साथ। यानी इस मूवी की शुरुआत ही होती है कि मस्जिद अक्सा टूट जाती है, शहीद हो जाती है और वहां से हैकल सुलेमानी निकल आता है। तो इस मूवी में अदिशम एक ताकतवर कैरेक्टर बताया गया और नऊजुबिल्लाह उसे खुदा के तौर पर पेश किया गया था, जिसे ये ख्याल आता है कि इंसानों से भरी एक दुनिया होनी चाहिए जहां पर लोग मेरी इबादत करें। इसीलिए वो जमीन में तख्लीक यानी सब चीजें पैदा करने के लिए बिग बैंग की तरह धमाका करता है। इसके अलावा अदिशम के पास इतनी ज्यादा ताकत थी, तवानाई थी, जिससे उसने अपनी मुट्ठी में ही सब कुछ बना दिया, जिसकी शक्ल के जरिए उसने निजाम शमशी पैदा किया और इस दुनिया को बनाया जहां पर जमीन फिर वजूद में आ गई। अब दोस्तों, यहां पर गौर करने वाली बात यह है कि फिल्में जो होती हैं, मूवीज जो होती हैं, वो आप माने या ना माने, इंसान के दिमाग पर एक असर तो डालती ही डालती हैं। और इस तरह की जो मूवीज होती हैं, जैसे इटर्नल्स मूवी थी, इसी तरह की मूवी तो हमारे दिमाग में भी ये सवालात पैदा करती है जो लोगों को खुदा के मामले में भी शक में डाल देते हैं, नऊजुबिल्लाह। जबकि कुरान मजीद में वाज़े तौर पर अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान और जमीन को 6 दिनों में पैदा फरमाया। ये कोई इत्तिफाक नहीं था, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत थी कि उसने जमीन और आसमान को इतने दिनों में बना दिया। इंसान अगर गौर करे तो वो समझ भी जाए कि इतनी बड़ी और इतनी मुनज्जम कायनात का वजूद में आना कोई मामूली बात नहीं है और किसी और के बस की मुमकिन ही नहीं है। ये तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही कर सकता है। बहरहाल दोस्तों, आगे जाकर इसी इटर्नल्स फिल्म में अली शम जैसे खुदा बताया गया। नऊजुबिल्लाह, उसने पौधों से एक ऐसी मखलूकात पैदा की जिसका नाम सिलिस्टर रखा गया
اور ان سیلسٹرز کو اس نے خدا کے طور پر بتایا. یعنی اس مووی میں ایجنڈا یہ بتایا گیا کہ بہت سارے خدا ہیں. نعوذ باللہ. اس مووی کا سیدھا سا ایجنڈا ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہ ڈال دیا جائے کہ ان کا ایک خدا نہیں ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے. سورۃ الانبیاء میں واضح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اگر آسمان اور زمین میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا دوسرے خدا ہوتے تو دونوں درہم برہم ہو جاتے. لہذا عرش کا مالک اللہ ان سب باتوں سے پاک ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں. دوستو، ایک غور کرنے والی بات یہ بھی ہے کہ ہالی ووڈ نے ادیشم کو ایک ظالم خدا کے طور پر بتایا جس کے ذریعے لوگوں کا برین واش کیا جا رہا ہے، اور یہی ادیشم اس مووی میں زمین پر ایسے لوگوں کو رکھنا چاہتا ہے جو اس کی ہی اطاعت کریں، اس کو ہی مانیں. مووی میں بتایا گیا کہ اس نے پہلے ڈائناسور کو پیدا کیا، لیکن پھر انہیں تباہ کر کے ایک دوسری مخلوق ڈیبیڈیس پیدا کی جو بہت زیادہ طاقتور لوگ تھے، لیکن پھر بھی یہ لوگ بے عقل تھے. ان لوگوں نے زمین پر ہر چیز کو بگاڑ کر رکھ دیا، اور جب سب کچھ بگاڑ کر برباد کر دیا گیا تو ادیشم نے ایٹرنلز کی ایک ٹیم زمین پر بھیج دی. ایٹرنلز کا یہ خیال تھا کہ ان کا مقصد انسانیت کو ان لوگوں سے بچانا ہے جو زمین پر فتنہ اور فساد پھیلا رہے ہیں. اور دوستو، اس مووی میں ادیشم کے ذریعے، اسکرپٹ کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ خدا ظالم ہے اور وہ انسانوں کی پرواہ نہیں کرتا. نعوذ باللہ. جبکہ ناظرین گرامی، اسلام کی تعلیمات سے یہی کہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک انسان سے محبت کرتا ہے. دوستو، اس مووی میں آگے یعنی آخر میں یہ پتہ چلتا ہے کہ انسانیت داؤں پر لگی تھی، لیکن ادیشم کو اس کی پرواہ نہیں تھی. آخر کار پھر اینڈ میں یہ ہوتا ہے کہ فلسطین انسانوں کو بچانے میں اور ادیشم کو تباہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور پھر ایٹرنلز نے ہی انسانوں کو ہائی ٹیکنالوجی کا ایک تحفہ دیا. اس طرح اس مووی کے ذریعے یہ بھی پیغام دیا گیا کہ حساب کتاب کا کوئی بھی دن نہیں ہے، جنت اور جہنم کوئی حقیقت نہیں ہے، خدا ظالم ہے، اور ادیشم کی تباہی دکھا کر اللہ کی طاقت پر بھی سوال اٹھا دیا گیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ واتوب الیہ. اب ناظرین گرامی، ذرا غور و فکر کیجئے اور سوچئے کہ اگر ایسی موویز اگر آنے والی جنریشن دیکھے گی یا ہماری جنریشن ہی دیکھے گی تو اس کے دماغ میں کتنی طرح کے فتنے اور فسادات اور کتنی طرح کے شیطانی وسوسے جنم لیں گے. کس طرح سے یہ ہماری جنریشن کا برین واش کر رہے ہیں اور کس طرح یہ ہمارے ایمان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. اس حد تک یہ خدا کی نافرمانی کرنا ان لوگوں کا معمول ہے. لوگ خدا سے متنفر ہوں اور کسی کو بھی خدا مان لینے پر تیار ہو جائیں. اور دوستو، ہو نہ ہو، یہودیوں کے اس میں یہی ایجنڈا ہے کہ جب بھی دجال اس دنیا میں خروج کرے گا اور وہ کہے گا کہ میں خدا ہوں، تو لوگ پھر اسی برین واشنگ کی وجہ سے، اسی ایجنڈے کی وجہ سے اسے بھی خدا تسلیم کر لیں گے. سارے لوگ نہیں کریں گے تو کیا ہوا، لیکن کچھ لوگ تو کریں گے نا. اور جب لوگوں پر سوکھا قحط نازل ہوگا اور دجال پانی اور کھانے کے خزینے لے کر آئے گا، اور دجال کہے گا کہ اگر تم میری عبادت کرتے ہو میں تمہیں سب کو دوں گا، تو دوستو، جن کا برین واش ہو چکا ہے، جو ایسی موویز زیادہ دیکھتے ہیں اور جو ادیشم جیسے کرداروں پر یقین کر بیٹھتے ہیں اور آج بھی سمجھتے ہوں گے ایسا کہ خدا ہم پر ظلم کر رہا ہے، نعوذ باللہ، اور وہ دجال انہیں بچا سکتا ہے، تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ لوگ تو دجال کی بات مار ہی لیں گے. اور آپ کی جانکاری کے لیے آپ کو بتا دیں دوستو کہ دنیا میں بہت سارے شر پسند گروہ جو ہیں وہ دجال کے لیے ہی کام کر رہے ہیں، جن میں سب سے اوپر اگر کسی گروپ کا نام آتا ہے تو وہ الومناٹی گروپ کا نام آتا ہے، جو شیطان کے لیے ایک ہموار راستہ تیار کر رہے ہیں. ایسی فلمیں لوگوں کو یہ یقین دلانا چاہتی ہیں کہ یہ کائنات اور اس کی تخلیق ایک اتفاق تھا، نعوذ باللہ، اس کے بعد کچھ بھی نہیں. موت، جہنم اور جنت کا کوئی بھی تصور ان موویوں کے ذریعے بتایا نہیں جا رہا. فیصلے کا کوئی دن نہیں ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، اور سور پھونکا جانے والا ہے، یہ وہ دن ہوگا جس سے ڈرایا جاتا تھا، اور ہر شخص اس طرح سے آئے گا کہ اس کے ساتھ ایک ہانکنے والا ہوگا اور ایک گواہی دینے والا. حقیقت یہ ہے کہ تو اس واقعے کی طرف سے غفلت میں پڑا ہوا تھا، اب ہم نے تجھ سے وہ پردہ ہٹا دیا تو تجھ پر پڑا ہوا تھا، چنانچہ آج تیری نگاہ خوب تیز ہو گئی. سورہ کہف آیت نمبر 20 سے 22.
प्यारे दोस्तों, इटर्नल्स नामी इस मूवी पर कई सवालात भी उठाए गए, लेकिन इन सवालों को ये कहकर नजरअंदाज भी कर दिया गया कि ये तो सिर्फ एक मूवी है, एक कल्पना की गई है, एक फर्जी कहानी है। हम इस पर यकीन भी नहीं करते, सिर्फ देखकर एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन आप खुद जानते हैं कि आज इस्लाम में से ही लोग इस्लाम से खारिज होकर इस्लाम के ऊपर कैसे कैसे सवाल उठा रहे हैं, और ये सब हो रहा है हमारे आसपास के माहौल से। ऐसी मूवी से, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर चलने वाली अजीबो गरीब वीडियो से, जहां इंसान को अपनी मनमानी चलानी होती है तो वो इस्लाम धर्म के कानून को तोड़ देता है, और धीरे धीरे यही आदत उसे इस्लाम से बाहर ले जाती है, और फिर वो इस्लाम पर ही सवाल उठाने लग जाता है। दोस्तों, हमारा मकसद सिर्फ इतना है इस मूवीज के बारे में बताने का कि हम जितना हो सके ऐसी साजिशें और ऐसी खराब मूवियों से दूर रहें, ऐसे एपिसोड से दूर रहें, ऐसे वेब सीरीज से दूर रहें, ताकि हम हमारे ईमान की हिफाजत कर सके। वल्लाहु आलम। आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और शैतानी फितनों से, शैतानी फिरकों से, शैतानी वसवसों से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।